देख लें कि अहमदियों का मसला इसी दौर में 90 साल का मसला, इसी दौर में इसका फैसला, आखिरी फैसला जो कौमी असेंबली ने किया है, जो 90 साल से चल रहा था, वो इसी वक्त में हुआ। उनकी दीगर इस्लामी खिदमात में गलतियों से पाक कुरान मजीद की इशाअत और आज़ाद हज पॉलिसी के अलावा 100 साल पुराने खत्म नबूवत के मसले को हल करना भी शामिल है। लेकिन अफसोस वो तमाम मजहबी जमातें जो इस मसले के बारे में बहुत पुरजोश थीं और इसे हल करने वाले को उम्मत का मुहसिन करार देती थीं, उन्होंने बाद में न सिर्फ जनाब भुट्टो के खिलाफ निज़ाम मुस्तफ़ा के नाम पर तहरीक चलाई, बल्कि उन्हें जिस्मानी तौर पर खत्म करने में भी एक फौजी डिक्टेटर की मदद की। To death at 2 o'clock this morning in Rawalpindi district jail. बताइए कि भुट्टो साहब की लाश की बेहरमती भी हुई। भुट्टो साहब को जब वेरीफाई किया गया कि ही इज डेड, फांसी की वजह से वो मार चुके हैं, तो उसके बाद फिर उनकी डेड बॉडी को ऊपर लाया गया और उन्हें उनकी तस्वीरें जो है तो वो उतारी गई। तकरीबन घुटनों और कमर के बल के एरिया के बीच में यानी पेट और घुटनों के बीच की तस्वीरें। हाँ, क्यों? इसलिए कि भुट्टो का वालिद का नाम था सर शाहनवाज भुट्टो। उसने एक हिंदू लड़की के साथ जबरदस्ती शादी कर ली थी, ये इंटेलिजेंस वालों ने बताया गया। तो वो देखना चाहते थे कि वो खतरे हुए यानी भुट्टो साहब के। हाँ, ये कौन देखना चाहता था? पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान इंटेलिजेंस वाले, क्योंकि अगर नहीं हुई तो फिर तो बहुत प्रोपेगेंडा होता था कि ही वाज नॉट मुस्लिम। और तो उनकी खतने हुई है नहीं हुई इसकी तस्वीरें उतारी गई वहां पे उनकी लाश के ऊपर। किसने उतारी? जी, फोटोग्राफर इंटेलिजेंस का था, उसने वो उनके डेड बॉडी की तस्वीरें उतारी और सर्टिफाई किया। वो मैंने भी देखा। एक ideological belief. Socialist? I would say that not to the extent of total socialism, but तो फिर आइडियोलॉजी क्या थी? ideology थी कि quasi para socialist secular party. सेक्युलर पार्टी। The insistence was, the thrust was, dominant thrust was secular party, equality of all citizens. मगर कथा कलामी माफ, अगर सेक्युलर पार्टी थी तो फिर आपने वो जो 74 में कानून लेके आए अहमदियों के खिलाफ, तो वो फिर क्या उसका क्या जरूरत थी उसकी? कॉम्प्रोमाइज था। कॉम्प्रोमाइज, सियासी कॉम्प्रोमाइज। सियासी कॉम्प्रोमाइज। क्या प्रेशर था आपके ऊपर? बहुत बड़ा प्रेशर था, बहुत बड़ा प्रेशर था। बट देन यू लुक एट द टाइम फ्रेम व्हेन दिस केम। टाइम फ्रेम था 1974, अदरवाइज इट वाज अ डल ईयर। दिस वाज द मेजर पॉइंट इन 1974। उस वक्त सड़कों पे बाहर जाके लोगों ने डेमोन्स्ट्रेशंस करने शुरू कर दिए और इसको हवा दी गई, और शायद ये बात निकल जाती कंट्रोल से कंप्लीटली और खून खराबा बहुत ज्यादा होता। और भुट्टो साहब के करीब जो कुछ लोग थे
وہ تو ایکسٹریمسٹ ہے نا اس سلسلے میں کہ نہیں کریں گے، کریں گے کس قسم کے لوگ؟ مولانا کوثر نیازی جیسے لوگ؟ مولانا کوثر نیازی مرحوم، خان عبد القیوم خان اور پیر علی محمد شاہ راشدی وغیرہ، وہ تو کہہ رہے تھے کہ جی ایسی بچکانہ تجاویز آ رہی تھی کہ اس کو ڈیفیوز کرنا ہے تو سول کورٹ میں جا کے دعویٰ کر لو، کہہ دو کہ جی سول سوٹ پڑا ہوا ہے سول جج کے پاس، ہم کیسے کر سکتے؟ ایسی بچکانہ تو تجاویز آتی تھی، لیکن یہ پریشر تھا۔ اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ بھٹو صاحب ریلیجن کے معاملے میں اتنا وہ آگے جاتے۔ لیڈرز جو ہیں، دیکھیں جی، کافر کہنے کا نہ کسی مذہبی کو دوسرے کو حق ہے اور نہ مجھے کسی کو حق ہے۔ جماعت احمدیہ کو کیوں ڈکلیئر کیا تھا کافر؟ وہ آدمی جو آپ نے بھی کہا کہ کافر کہنے کا کسی کو کوئی حق نہیں، تو جماعت احمدیہ کو جب کافر ڈکلیئر کیا تھا تب آپ نے ہاتھ کیوں نہیں کھڑا کیا؟ دیکھیں جناب، جہاں تک سوال ہے کہ آپ چھوٹے تھے اس وقت، جہاں تک سوال ہے آقا کا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، ان کے ساتھ ہماری ایک ایموشنل اٹیچمنٹ ہے۔ ان ایشوز کے اوپر آپ پوری مسلم امہ کو کوسچن نہیں کر سکتے۔ نہ کریں، ٹھیک ہے نا جی؟ تو بات بہائی یہ ہے، کو کیوں نہیں آپ نے یہاں پہ کافر ڈکلیئر کیا؟ وہ اصل میں ہر چیز کی پھر کچھ پولیٹیکل ریپرکشنز اور اس کا مطلب یہ پالیٹکس آ گئی نا بیچ میں، آپ لوگوں کی مطلب کی سیاست آ گئی نا، مذہب تو الگ ہو گیا۔ ایک بات میں ختم کر دوں کہ ریاست کو کوئی حق حاصل نہیں ہے، اور جو دوسری ترمیم کی گئی بھٹو صاحب کے زمانے میں، بھٹو صاحب نے یہ سیاسی سٹنٹ کے طور پہ کی تھی، اور میرا خیال تھا کہ وہ یہ کر کے دوبارہ سے جو ان کے خلاف دائیں بازو کا مذہبی جو احتجاج بڑھ رہا تھا وہ شاید ٹھنڈا پڑ جائے، وہ نہیں بڑھا، وہ بڑھ گیا۔